बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ सब बच्चे घर में खैरियत से होंगे। आज मैं आपको क्लास पंचम की किताब उर्दू पढ़ाऊँगी। कल हमने सबक नंबर 2 की हाफ रीडिंग और हाफ तशरीह की थी। आज मैं आपको उससे आगे पढ़ाऊँगी। आइए चलते हैं अपने सबक की तरफ। आइए पहले हम नात की रीडिंग करेंगे। नात के शेर का नाम है सूफ़ी ग़ुलाम मुस्तफ़ा तबस्सुम। आइए पहले हम रीडिंग कर लेते हैं। उन्हीं की खातिर, कल हमने 2 बंद किए थे, आज हम तीसरा करेंगे। उन्हीं की खातिर दमक रहे हैं, उन्हीं की खातिर दमक रहे हैं, उन्हीं के दम से चमक रहे हैं, उन्हीं के दम से चमक रहे हैं। ज़मीन के ज़रे फलक के तारे, ज़मीन के ज़रे फलक के तारे। नबी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे। दरूद उन पर सलाम उन पर। नीचे उन्होंने दिए हैं ख़ास अल्फाज, ये हम बाद में करेंगे। पहले आइए चलते हैं इसकी तशरीह की तरफ। बंद नंबर 3 की तशरीह। पहले नज़म है नात। शायर का नाम है ग़ुलाम मुस्तफ़ा तबस्सुम। बंद नंबर 3 है उन्हीं की खातिर दमक रहे, उन्हीं के दम से चमक रहे। ज़मीन के ज़रे फलक के तारे। नबी हमारे। दरूद उन पर सलाम उन पर। तशरीह। आइए चलते हैं इसकी तशरीह की तरफ। इस शेर में शायर कहता है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़मत में बलातर हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़मत में बलातर हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से ज़मीन में मौजूद छोटे से छोटा ज़रा भी चमकता हुआ दिखाई देता है। ज़मीन में मौजूद छोटे से छोटा ज़रा भी चमकता हुआ दिखाई देता है और आसमान पर मौजूद लाखों सितारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दम से चमकते और आसमान पर मौजूद लाखों सितारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दम से रोशन हैं, क्योंकि ये ज़मीन और आसमान अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब की खातिर बनाए, और आसमान अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब की खातिर बनाए हैं। हमारे नबी बहुत प्यारे हैं और हमारी तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लाखों दरूद और सलाम हो। आइए चलते हैं अब इसके खास अल्फाज की तरफ। नात
نظم نعت، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا، نعت جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے اسے نعت کہتے ہیں۔ آئیے اب میں آپ کو اس کے خاص الفاظ کرواتی ہوں۔ خاص الفاظ، الفاظ معنی، الفاظ معنی، حق، حق کا معنی ہے سچائی، حق، حق سچائی، حق کا معنی ہے سچائی۔ رہبر، رہبر کا معنی ہے راستہ دکھانے والا، رہبر، رہبر کا معنی ہے راستہ دکھانے والا۔ درود، وہ دعا جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتے ہی مسلمان پڑھتے ہیں۔ درود، وہ دعا جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتے ہی مسلمان پڑھتے ہیں۔ سلام، اس کا معنی ہے سلامتی بھیجنا، سلام، سلامتی بھیجنا۔ مقام، اس کا معنی ہے جگہ، مقام، جگہ، مقام، جگہ۔ ہادی، ہادی کا معنی ہے ہدایت کرنے والا، ہادی کا معنی ہے ہدایت کرنے والا۔ ذرے، ذرے کا معنی ہے مادے کا نہایت چھوٹا حصہ، مادے کا نہایت چھوٹا حصہ۔ فلک، آسمان، فلک، آسمان۔ آئیے ایک بار پھر میرے ساتھ پڑھیے۔ حق یعنی معنی سچائی، حق سچائی۔ رہبر، راستہ دکھانے والا۔ درود، وہ دعا جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتے ہی مسلمان پڑھتے ہیں۔ سلام، سلامتی بھیجنا۔ مقام، جگہ، مقام، جگہ۔ ہادی، ہدایت کرنے والا، ہادی ہدایت کرنے والا۔ ذرے، مادے کا نہایت چھوٹا حصہ، مادے کا نہایت چھوٹا حصہ۔ فلک، آسمان، فلک، آسمان، فلک، آسمان۔ آئیے چلتے ہیں، آج میں نے آپ کو نعت کا لاسٹ والی کی تشریح کروائی، بند نمبر 3 کی تشریح کروائی اور خاص الفاظ کروائے۔ گھر سے سارے بچے اس کو یاد کریں گے اور گھر کا کام خاص الفاظ اپنی کاپیز یا شیٹس پر نیٹ کریں گے، خاص الفاظ اپنا ہوم ورک کریں گے۔ گھر کا کام خاص الفاظ۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کا سبق آپ کو اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ کل پھر ملاقات ہوگی ایک نیا سبق کے ساتھ۔ اللہ آپ کو اور مجھے اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ شکریہ، اللہ حافظ۔